अस्सलाम वालेकुम जी, LML ऑफिशियल की पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट लुकमान मकबूल लिगारी और आप देख रहे हैं LML ऑफिशियल। आज हमारे इस व्लॉग का जो मौजू है वो है उन पीरों फ़कीरों के नाम जिनके दम से लोग सेहत याब हो जाते हैं, जिनके एक दम से माजूर लोग चलने फिरने लग जाते हैं, जिनके एक दम से गूंगे बोलने लग जाते हैं, जिनके दम करने से कैंसर के मरीज़ ठीक हो जाते हैं। हम मानते हैं कि बेशक अल्लाह की कलाम बरहक है, लेकिन उन झूठे पीरों फ़कीरों के नाम आज हम ये पैगाम करना चाहते हैं कि जो मोबाइल पर ऑनलाइन दम करते हैं, जिनके दम से दूर दराज के मुल्क में बैठे बीमार लोगों की भी शफा मिल जाती है, जो बीमार लोग शफा याब हो जाते हैं, जो सेहत याब हो जाते हैं, आज हम उनके बारे में बात करेंगे। मेरा उन फ़कीरों पीरों से ये सवाल है, मैं आज उन फ़कीरों पीरों से कहना चाहता हूँ कि जिनके ऑनलाइन दम से बरतानिया में बैठे लोगों की आँखों से कीलें, लोगों के मुंह से ज़ंजीरें निकल आती हैं, वो एकदम कश्मीर और फ़लस्तीन पे भी कर दें कि कश्मीर आज़ाद हो जाए, फ़लस्तीन आज़ाद हो जाए, एकदम वो इसराइल और इंडिया पे भी कर दें कि इनका भी जिन निकल जाए। अगर आप ये नहीं कर सकते, अगर आप सिर्फ अपना गंदा धंधा चला रहे हैं, सिर्फ ये आप नोटों के लिए कर रहे हैं, ये पैसों के लिए कर रहे हैं, ये आपके सच नहीं है, तो फिर बरतानिया में बैठे एक मरीज़ को भी आप शफायाब नहीं कर सकते, आप सेहत याब उसे नहीं कर सकते। आपके ऑनलाइन दम से, मोबाइल फ़ोन पर किया जाने वाले दम से वो सेहत याब कभी नहीं हो सकता। अगर आप अपने ऑनलाइन दम से, अपनी इन कलामात से, अपने इस जो कलाम पढ़ते हैं उन कलामों से इंडिया और इसराइल का जिन निकाल सकते हैं तो निकालें, वरना अपने इस गंदे धंधे को बंद करें, बंद करें अपनी इन दुकानों को। क्यों आवाम को लूट रहे हो? तो हुकूमत की तरफ से पीसी जाने वाली अवाम, और दूसरा आप ये झूठे जेली पीर फ़कीर, ये क्या करतब दिखा रहे हैं आप जो अपनी बैठकों पे बैठकर लोगों को अपने दादों परदादों की दास्तानें सुनाते हैं ना, उनको नाम ज़िंदा रखने के लिए उनकी बातें उनको सुनाते हैं, उनके कौल आप उनको सुनाते हैं। आप ये बंद करें, बंद करें ये सब गंदे धंधे, बंद करें ये तमाशा। अगर आप अपने वाले दादा का नाम ज़िंदा रखना चाहते हैं, परदादों का नाम ज़िंदा रखना चाहते हैं, अपने बड़ों के नाम के गीत सुनना चाहते हैं, अपने बड़ों की सिफतें सुनना चाहते हैं, तो आप ऐसा करें कि उनके नाम की यूनिवर्सिटियां खोल दें, उनके नाम के कॉलेज खोल दें। जब उन यूनिवर्सिटियों में पढ़ने वाला एक आशिक रसूल वहाँ से पढ़ कर आएगा ना, जब वो कर्नल जनरल तैनात होगा, जब वो किसी आला ओहदे पर फैज़ होगा, जब कोई वो अख्तियार पा जाएगा, तो दीन खुद ब खुद तख्त पर आ जाएगा। फिर आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों करते हैं आप ऐसा काम जो ये गलत है? क्यों कर रहे हैं आवाम के साथ ऐसा जुल्म? आपको ये नज़र क्यों नहीं आता कि आप ये जुल्म कर रहे हैं और आप इस तरह जुल्म में अंधे हो चुके हैं कि आपको ये जुल्म अपनी करामात नज़र आती हैं? लेकिन आप ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि जब आपका कोई मुरीद पढ़ लिख जाएगा तो आपकी गाड़ी के टायर कौन साफ़ करेगा, आपके बूटों के तस्मे कौन बांधेगा, आपकी गाड़ी के टायर कौन साफ़ करके उनको चूमेगा। मैं पूछता हूँ आज उन पीर फ़कीरों से, कोई एक पीर फ़कीर पाकिस्तान का बता दे कि जिसका कद काट ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी जैसा हो या पीर जमात अली शाह जैसा हो। जब तहरीक पाकिस्तान में क़ायद आज़म का साथ देते हुए उनके कपड़े गर्द आलूद हो गए थे, तो आज पाकिस्तान के खुद मुख्तियार कौम में आपके कपड़े क्यों नहीं गर्द आलूद हुए? मैं आज पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के किसी एक आलिम का कद ऐसा बता दें कि जिसका कद मौलाना अब्दुल सत्तार नियाजी या अल्लामा इनायतुल्लाह मशरकी जैसा, जब उनके पैरों और हाथों में ज़ंजीरें बांध दी गई थीं, तो तुम क्यों पाकिस्तान की इस जदोजहद में खुद को बचाते हो?
ہم تو قائل ہیں ان علماء اور مشائخ سے. جب ضیاء الحق کے دور میں اس کا ایڈ سے آیا اور کہا کہ تحریک نظام مصطفیٰ میں عبدالستار نیازی تحریک پاکستان کی صفوں کا اول ترین مجاہد ہوتا تھا اور مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا بانی ہوا کرتا تھا، اس کو کہا کہ تم تحریکوں کو بند کر دو. وہ مسکرائے اور ضیاء الحق کے آفیسر نے کہا کہ نیازی صاحب آئی ایم این یونیفارم، وی آر رننگ دا اسٹیٹ، یو آر انڈر دا اسٹیٹ. نیازی صاحب نے کہا کہ بیٹا آئی واز ان یونیفارم بٹ یو آر ان لیکوڈ اسٹیٹ. نیازی صاحب نے کہا بیٹا میں تب بھی وردی میں ملبوس تھا پاکستان کا پرچم اٹھاتے ہوئے جب تم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. اس دور کے جج نے کہا تھا کہ نیازی میں نے تمہاری ساری زندگی دیکھی، تم نے اپنی ساری زندگی ان تحریکوں میں گزاری. اس نے کہا کہ اگر نیازی ساری زندگی اپنی ان تحریکوں میں نہ گزارتا تو تم آج اس عہدے پر فیض نہ ہوتے بلکہ کسی ٹھیلے پر پکوڑے بیچ رہے ہوتے. میں آج آپ لوگوں کو ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ جب منگولوں کی فوج نے بغداد پہ حملہ کیا تھا تو اس وقت وہاں یہ مناظرے چل رہے تھے. لوگ کہہ رہے تھے کہ سوئی کی نوک پر 12 جن بیٹھ سکتے ہیں یا 14 جن بیٹھ سکتے ہیں. پھر منگول آئے اور انہوں نے تمام مسلمانوں کے سر تن سے جدا کیے اور درختوں سے لٹکا دیے. آج میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر ہم آج بھی فلسطین کے لیے نہیں جاگتے تو اگلی باری ہماری اور تمہاری ہوگی. اگر ہم آج بھی کشمیر، لبنان، برما اور مختلف مسلم کنٹریز کے لیے نہیں جاگتے تو کل ہمارے ساتھ بھی یہی ہو سکتا ہے. آپ لوگ ایک ایک آستانے پر جائیں، اپنا منشور لے کر جائیں اور انہیں کہیں کہ یہ بہترین سلوشن ہم لوگوں کا ہے، آپ ہمارا ساتھ دیں. اگر وہ ساتھ نہیں دیتا تو ڈائریکٹ ان کے مریدوں کے پاس جائیں اور کہیں کہ یہ بابا تم ہمارا ساتھ دو. میں آج یہ بات کہتا ہوں کہ آپ لوگ آج سے ہی ایک ایک یو سی کے پاس جائیں، ایک ایک کونسلر کے پاس جائیں، ایک ایک ایم این اے ایم پی اے کے پاس جائیں، ایک ایک سیاست دان کے پاس جائیں، ایک ایک کے پاس جائیں اور انہیں کہیں کہ یہ ہمارا منشور ہے. 75 سال سے آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا، آپ ہمارا ساتھ دیں. اگر آپ لوگ کچھ کر سکتے ہیں، آپ کے پاس اس سے کوئی اچھا سلوشن ہے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں اور تم آگے ہو. اگر وہ پھر بھی ساتھ نہیں دیتے، ساتھ نہیں چلتے تو پھر ان کے کارکنان کے پاس جاؤ کہ یہ بھی رانگ نمبر ہے، آپ ہمارا ساتھ دیں. آج فلسطین کے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے، کتنا ظلم و بربریت کی جا رہا ہے. کوئی ایک بھی ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر، کوئی بھی مسلم ممالک کا بندہ نہیں اٹھا جس نے اس کے لیے آواز بلند گئی ہو. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس ہندو مینٹیریل کو جس نے اس کے لیے آواز اٹھائی ہے. ہمارا ایک بھی بے غیرت حکمران نہیں اٹھا، ایک بھی. اپنے میزبان لقمان مقبول نگاری کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے LML آفیشیل. اللہ حافظ.